मेरा चैलेंज है पूरी कायनात मौलिया नु मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहाँ चीज है क्या लौह कलम तेरे। ਤੇ ਕੋਈ ਨਬੀ ਨੂੰ ਖਲਾ ਭੌਂਕਦਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਉਸ ਦੀ ਭੌਂਕ ਨੂੰ ਸੁਣ ਕੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਬਹਿ ਸਕਦਾ। तो ये जो लोग हैं ये फिलबदी 5-10 मिनट अरबी में गुफ्तगू नहीं कर सकते। 50 ਸਾਲ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦਾ ਦਿਫਾ ਕੀਤਾ। ਉਹਦੇ ਮਰਨ ਦੇ 15 ਸਾਲ ਬਾਅਦ ਵੀ ਤੈਨੂੰ ਉਹਦਾ ਨਾਮ ਚੁੱਕਦਾ। ਮੈਦਾਨ ਲਗਾਓ, ਮੈਦਾਨ ਚ ਆਓ, ਪਤਾ ਚਲੇ ਕਿ ਮੁਹੰਮਦ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦਾ ਦਿਫਾ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਕੌਣ ਹੈ, ਕੌਣ ਹੈ ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਦਾਮਨ अपनाने वाला, कौन है अकाबिर परस्ती करने वाला, कौन है मोहम्मद की इज्जत करने वाला, कौन है शलूक की चापलूसी करने वाला। मिंबर रसूल पे बैठ के बड़े बड़े दावे किए जाते हैं और मुबालगा आराई से काम लिया जाता है। कुरान पढ़ते रहते हज़रत मरियम सिद्दीक़ा अल्लाह को दुआ की कि अल्लाह मेरे पुत्र नु शैतान को महफूज रखे। क्या करे? मेरे पुत्र नु शैतान को क्या करे? महफूज रखे। ये दुआ की थी इन्नी उईज़ुहा बिका व ज़ुर्रियतहा मिनश शैतानिर रजीम। मरियम सिद्दीक़ा अपने पुत्र वास्ते दुआ पई करेंदी है। ने मजीद की आयत का माना मफहूम ऐसा बयान किया कि अकल इंसानी दंग रह गई कि क्या ऐसे भी खुतबा मौजूद हैं इस दुनिया में। मरियम सिद्दीक़ा नबिया भी नहीं, मरियम सिद्दीक़ा पैगंबर नहीं। ओ मुसलमानों, मुशरिक दी कुठी जड़ी है उनदे हराम है, जिन्हें खंजीर हराम है, खंजीर तो भी ज्यादा मौलाना साहब ने साद करीम साहब ने जो है कुरान की आयत का माना गलत की और मानवी तहरीफ की। इस पर कारी अंसर जावेद साहब ने बड़ा खूबसूरत तबसरा किया। मैं चाहता हूँ कि वो मैं आपकी खिदमत में पेश करूँ, ये जरा पहले सुनिए। अब ये सारी ज़मीरें जो है मुअन्नस की हैं। वज़अतहा, सम्मैतुहा, उईज़ुहा, फतकब्बलहा, अंबतहा, कफ़्फ़लहा, ये सारी ज़मीरें जो है ना मुअन्नस की ज़मीरें हैं और ये सब लौट रही हैं हज़रत मरियम की तरफ। और ये दुआ की है हज़रत मरियम की मां ने। अपने झूठे इलाहां नूं बचाउण वास्ते जिन्हां दी ओह पूजा कर रहे उन्हां इलाहां नूं बचाउण वास्ते, उन्हां अपने पोत ते पादरियां नूं बचाउण वास्ते जिन्हां नूं तू वेख के कुरान पढ़ना नहीं आउंदा। जो आपने फरमाया है उसी का मैं अक्स आपको दिखा रहा हूँ। अपना पढ़ा हुआ खुतबा उसका खुद तर्जुमा नहीं कर सकते। बहुत सारे खुतबा ऐसे हैं जो साहिब मुताला भी नहीं है। अल्लामा साहब की तकरीरें सुन के ये करते हैं और सुर लगा लेते हैं तो लोग समझते हैं जी बड़ा खतीब है। सिर्फ दो चीज़ों पे मैं ये कहना चाहता हूँ कि अगर ये लोग शख्सियत परस्त नहीं है, वाकई ये हक परस्त हैं, तो अब वक्त आ गया कि इन्हें आवाज़ बुलंद करनी। गुस्ताखी का 9C से कोई ताल्लुक नहीं है, शायद ये स्लिप ऑफ टंग है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ मोहम्मद शेख और आप देख रहे हैं शेजर टीवी। उम्मीद करता हूँ बिल्कुल खैर व आफियत से होंगे। नाज़रीन, जैसा कि आपके इल्म में है कि 12 अप्रैल को साहिवाल में एक इज्तिमा हुआ है, तो आज के इस व्लॉग में मैं उस हवाले से बात करना चाहता हूँ। मैंने बहुत सारे उलमा इकराम की तकरीरें सुनी हैं, कुछ तकरीरें अभी भी रह गई हैं जो मैं नहीं सुन पाया, लेकिन ज़्यादातर मैंने सुन ली हैं। तो उसके बाद जो है मैंने एनालिसिस किया। ज़ाहिर है बहुत सारी अच्छी चीज़ें भी हैं जिन पर मैं उलमा इकराम को अप्रिशिएट करता हूँ कि उन्होंने लोगों को अल्लाह ताला का कुरान सुनाया, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान सुनाया और इस्लाह माशरा के हवाले से बात की। तो वो तमाम उलमा इकराम जो है मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं जो कौम की इस्लाह के लिए काम कर रहे हैं। वहीं पे कुछ जो है ऐसी बातें भी हुई हैं जो कि ख़िलाफ़ अक़ल भी हैं, ख़िलाफ़ अदब भी हैं और काबिल गिरफ्त भी हैं। तो ज़ाहिर है हर तंजीम में, हर गिरोह में, हर जमात में अच्छी बातें भी होती हैं, अच्छी चीज़ें भी होती हैं और कुछ बातें, कुछ चीज़ें ऐसी भी होती हैं जो कि काबिल गिरफ्त होती हैं। तो देखिए, सबसे पहले मैं ये बात करना चाहता हूँ खुतबा के हवाले से। बहुत सारे खुतबा ऐसे हैं जो कि अल्लामा साहब का खुतबा सुन के फिर वही खुतबा पढ़ने की कोशिश करते हैं। ज़ाहिर है उन्हें सारा याद नहीं रहता, तो वो अपने अल्फाज भी उसमें शामिल कर देते हैं। फिर जोश खिताबत में आके बहुत सारे ऐसे अल्फाज कहे जाते हैं जो कि ग्रामर की गलतियाँ कर जाते हैं। ये बाज़ औक़ात अगर उस खुतबे का तर्जुमा किया जाए तो गुस्ताखाना पहलू जो है वो भी सामने आता है। ठीक है, बहुत दफ़ा उलमा इकराम इस पर गिरफ्त भी कर चुके हैं। तो ये जो लोग हैं ये फिलबदी 5-10 मिनट अरबी में गुफ्तगू नहीं कर सकते, अपना पढ़ा हुआ खुतबा उसका ख़ुद तर्जुमा नहीं कर सकते। ठीक है, इन्हें पता ही नहीं होता कि मैं क्या कह रहा हूँ। तो इसलिए बहरहाल ये एक बहुत अफसोसनाक पहलू है। बज़ाहिर वो अपनी तरफ से ये कोशिश कर रहे होते हैं कि हमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत है और हम खुतबे में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ कर रहे हैं, लेकिन उसमें ग्रामर की गलतियाँ भी हो जाती हैं और उसमें गुस्ताखाना बात भी वो कह जाते हैं जो कि बहुत ही अफसोसनाक है। तो मेरे ख़्याल में इसमें बहुत ज़्यादा एहतियात करने की ज़रूरत है। दूसरी जो बात है कि मसनद पे बैठ के, मिंबर रसूल पे बैठ के बड़े बड़े दावे किए जाते हैं और मुबालगा आराई से काम लिया जाता है और बहुत ज़्यादा गुलूब जो है वो भी देखने को मिलता है और ऐसी बातें की जाती हैं कि अक्ल इंसानी जो है तस्लीम करने के लिए तैयार ही नहीं होती। तो बहुत सारी बातें ख़ुद कहते हैं और फिर ख़ुद ही उसके ख़िलाफ़ अमल कर रहे होते हैं और कोई ज़्यादा वक्त भी नहीं बीता होता। तो इसलिए ये भी बहुत अफसोसनाक पहलू है। तो देखिए, मौलाना साहब ये कह रहे थे कि सस्ती शोहरत के लिए, झूठे इलाकों बचाने के लिए लोग मैदान में हैं और वो मौलाना साहब जो हैं पश्तो में कुरान पढ़ते हैं या सराइकी में। ठीक है, तो देखिए
ہم ہاتھ جوڑ کے کہتے ہیں کہ جی قرآن تو سیدھا پڑھو، مجہول قرآن نہ پڑھو. تو دیکھیے اگر ہاتھ جوڑ کے کہا گیا ہوتا تو میرے خیال میں یہ نوبت نہ آتی. تو وہاں تو صاف جو ہے یہ الفاظ ہیں کہ جی آپ تو امارت کے لائق ہی نہیں، آپ کو شرم نہیں آتی، آپ جو ہے قرآن مجہول پڑھتے ہیں. یعنی توہین آمیز لہجہ اپنایا گیا جس پر لوگوں نے اعتراض کیا، توہین آمیز لہجے پر، نہ کہ اس بات پر کہ آپ نے یہ کہا ہو اختلاف رائے آپ کا حق ہے، آپ کر سکتے ہیں. تو بہت سارے علماء ایسے ہیں جو سریکی میں قرآن پڑھتے ہیں. ٹھیک ہے، کسی مستند اتھنٹک قاری کو بٹھا دیجیے، اور یہ بہت سارے خطباء جو ہیں ان کو بھی بٹھا دیجیے، اور وہی قاری صاحب بتائیں گے کہ جی یہ سارے لوگ سریکی میں قرآن پڑھتے ہیں. ٹھیک ہے، سریکی لہجے میں، تو عربی میں تو نہیں پڑھتے، نہ یہ 5-10 منٹ عربی میں فی البدی طور پر گفتگو کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ بات ویلڈ ہے. قرآن مجید صحیح پڑھنا چاہیے، چاہے کوئی بڑا ہو چھوٹا ہو، قرآن مجید صحیح پڑھنا چاہیے. اگر صحیح پڑھنا نہیں آتا تو کسی قاری کے سامنے بیٹھ کے جو ہے تصحیح کر لینی چاہیے اور صحیح پڑھنا چاہیے. اس میں میرے خیال میں کوئی قباحت کی بات نہیں ہے. پھر یہ کہنا کہ جی یہ لوگ قرآن کی آیت کا معنی غلط کرتے ہیں، اور پھر اسی اجتماع میں خود قرآن مجید کی آیت کا معنی مفہوم ایسا بیان کیا کہ عقل انسانی دھنگ رہ گئی کہ کیا ایسے بھی خطباء موجود ہیں اس دنیا میں. چلیے پھر یہ بھی کہا کہ جی ہم پہ گستاخی کا الزام لگتا ہے، اور ہم جو ہے یہ میڈیا کا دور ہے اور اب حلالی لوگ جو ہیں وہ گالیاں نکالنا شروع کر دیں گے. ٹھیک ہے، یعنی کہ یہ تنزیہ جملہ ہے کہ حلالی نیچے کمنٹس میں گالیاں دے رہے ہوں گے. اب آپ خود سوچئے کہ یہ سارا کام یہ خود کرتے ہیں یا نہیں کرتے. آپ سب کو پتہ ہے کتنی غلط بات ہے کہ یعنی خود کہتے ہیں کہ جی یہ حلالی اب گالیاں دیں گے، اور خود گالیاں دیتے بھی ہیں. علماء بھی جو اپنے آپ کو عالم کہتے ہیں، مفتی کہتے ہیں، مناظر کہتے ہیں، مبلغ کہتے ہیں، خطیب کہتے ہیں، وہ بھی، اور عوام بھی. تو کتنی غلط بات ہے. میری اپنی طرف سے کوئی بات نہیں، جو آپ نے فرمایا ہے اسی کا میں عکس آپ کو دکھا رہا ہوں. اس کے بعد کہتے ہیں کہ ہم جی ادب رسول کا علم نہیں چھوڑ سکتے. بھائی کس نے کہا ہے آپ کو کہ آپ ادب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا علم چھوڑ دیجیے؟ ٹھیک ہے، بات ہو رہی ہے کہ ایک شیخ پہ تنقید کی گئی، توہین کی گئی ان کی. ٹھیک ہے، اور ایک صاحب ہیں جی حافظ محمد انس صاحب، انہوں نے جو ہے 295A کے تحت، جو کہ یعنی کہ کسی آپ شخصیت کی توہین نہیں کر سکتے، یہ آئین قانون کہتا ہے پاکستان کا، تو اس کے تحت انہوں نے درخواست دے دی. تو اب اس کو لے کر جو ہے کہا کہ یہ لوگ ہم چونکہ ادب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا علم لیے ہوئے تو اس لیے یہ ہمارے خلاف ہے. ٹھیک ہے، اس پہ تو کسی نے بات ہی نہیں کی. سارے کون ہے کہ ایک مومن مواحد مسلمان ہو اور اس کے دل میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ادب نہ ہو کہ محمد سے وفا تو نے، تو ہم تیرے ہیں. یہ جہاں چیز ہے کیا، لوح و قلم تیرے ہیں. یعنی کوئی مواحد، کوئی مسلمان سوچ بھی ذرا سا بھی نہیں سوچ سکتا کہ اس کے دل میں ذرا سی بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بے ادبی یا اس طرح کا کوئی ایلیمنٹ، وہ برداشت ہی نہیں کر سکتا کہ کوئی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کرے یا بے ادبی کا پہلو کے سامنے اور وہ برداشت کرے. کوئی مومن مسلمان برداشت نہیں کر سکتا. یہ لوگوں کو غلط تاثر دینے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ جی ہم ادب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کر رہے ہیں اور وہ ہمارے مخالف ہیں. انہوں نے تو اس پہ بات ہی نہیں کی، انہوں نے تو کہا توہین نہ کرو ہمارے شیخ کی. ٹھیک ہے، اعتراض کر سکتے ہو، اختلاف کر سکتے ہو، آزادی اظہار رائے کا حق پاکستان کا قانون دیتا ہے ہر شہری کو، اختلاف رائے کا حق پاکستان کا آئین دیتا ہے ہر شہری کو جس کے پاس گرین کارڈ موجود ہے. ٹھیک ہے، یعنی آپ آزادی اظہار رائے کر سکتے ہیں لیکن کسی کی توہین نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے، کسی کی پگڑی نہیں اچھال سکتے، کسی کی عزت کو تار نہیں کر سکتے. یہ خلاف قانون ہے، چاہے کوئی بھی ہو، آپ ہوں یا کوئی اور ہو، دونوں کو میں کہہ. ٹھیک ہے، پھر مولانا صاحب نے کہا کہ زبان آپ کی چلتی ہے، ہماری بھی چلتی ہے. ٹھیک ہے، یہ بھی علامہ صاحب کی باتیں، یہ رٹی رٹائی باتیں ہوتی ہیں جو خطباء عموماً اپنی تقریروں میں کرتے رہتے ہیں. اور اس کے علاوہ جو ہے انہوں نے کہا جی میں تحریر لکھنے پہ آ گیا تو قلم سے کٹ کے رکھ دوں گا. مولانا صاحب نے کبھی تحریر شاید لکھی نہیں ہے، نہ ان کو تحریر لکھنا آتا ہے. ٹھیک ہے، تحریر لکھنا کوئی آسان کام نہیں ہے. یہ بہت سارے خطباء ایسے ہیں جو صاحب مطالعہ بھی نہیں ہیں، علامہ صاحب کی تقریریں سن کے یہ کرتے ہیں اور سر لگا لیتے ہیں تو لوگ سمجھتے ہیں جی بڑا خطیب ہے، حالانکہ ایسا ہے کچھ نہیں. ٹھیک ہے، نہ یہ اتنے صاحب مطالعہ لوگ ہیں اور نہ ہی یہ کوئی مستند علماء ہیں، نہ ان کے پاس کوئی اسناد ہیں. اگر کوئی اب یہ خود لوگوں کو موقع دیتے ہیں، لوگ سوال اٹھاتے ہیں، جینوئن سوال ہے کہ جی اپنی اسناد دکھا دیجئے کہ آپ کے پاس کون سی اسناد ہیں، آپ کس مدرسے سے فارغ التحصیل ہیں. تو یہ غصہ کر جاتے ہیں. پھر یہ ایک درخواست پہ اتنا زیادہ غصہ ہو گئے، اتنے جوش میں آ گئے، اور یہ بات بھی جو ہے ویلڈ نہیں ہے. اب دیکھو ایویڈنس کے ساتھ بات کرنی چاہیے. یہ بات بھی ویلڈ نہیں ہے کہ جی شیخ صاحب نے کہا ہے
اور شیخ صاحب کے حکم پر یہ درخواست دی گئی ہے. میرے خیال میں شیخ صاحب کو علم بھی نہیں ہے. بتایا گیا ان کو 2-3 دنوں کے بعد، جہاں تک میری معلومات ہیں، جو ذرائع سے مجھ تک معلومات پہنچی ہیں، کہ 2-3 دنوں کے بعد شیخ صاحب کو پتہ چلا ہے کہ کسی نے ان کے خلاف درخواست دیا. یعنی شیخ صاحب کو پتہ ہی نہیں، اور کہتے ہیں جی چلی وہیں سے. تو کتنی اس پہ کوئی کال دکھانی چاہیے تھی. یہ دیکھیے جی ہمارے پاس ریکارڈنگ ہے، یا کوئی واٹس ایپ یا کوئی تحریر نامہ ہے جی، یہ دیکھ لیجئے، جس سے پتہ چلتا لوگوں کو کہ واقعی شیخ صاحب نے کہا. یعنی کوئی تو ایویڈنس دکھانا چاہیے. ویسے الزام لگانا تو میرے خیال میں مناسب نہیں ہے. چھوڑ دیجئے ساری باتوں کو. ہمارے قابل احترام محترم بھائی ہیں، ٹیچر بھی ہیں، پڑھے لکھے شخص ہیں، اور انہوں نے وہ بھی جوش میں آ گیا میرے خیال میں، اور انہوں نے کہا جی ہم 9C کے تحت ہر اس شخص کے خلاف پرچہ دیں گے جو گستاخی کرتا ہے. ٹھیک ہے، تو اب دیکھیں گستاخی سے یہ مراد شاید نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی مراد لے رہے ہیں، یعنی یہ جادو کا اثر مانتا ہے. اس طرف یہ تاثر دینے کی کوشش کی جا رہی ہے میرے خیال میں. لیکن 9C تو یہ جو ہے بھنگ، چرس، افیون، اس حوالے سے جو لوگ یہ دھندا کرتے ہیں تو میرے خیال میں ان کے خلاف ہوتی ہے. گستاخی کا 9C سے کوئی تعلق نہیں ہے. شاید یہ سلپ آف ٹنگ ہے، شاید وہ 295 کہنا چاہ رہے تھے، 295C کہنا چاہ رہے تھے. ٹھیک ہے، 295C کے تحت جو توہین کرتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی، لیکن وہ اس سے یہ مراد نہیں ہے جو آپ لے رہے ہیں. ٹھیک ہے، تو اس پہ یہ پرچہ ہوتا ہے. بہرحال دیکھیں یہ جو اشاعت التوحید و سنہ کا جو نظم اس وقت شیخ طیب طاہری صاحب کی قیادت میں کام کر رہا ہے، جہاں تک میری معلومات ہیں، جہاں تک میں علماء سے ملا ہوں یا میں نے رابطہ کیا ہے، تو یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جادو کے اثر کے قائل نہیں ہیں. یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جادو کا اثر نہیں مانتے. ٹھیک، تو ان کو ٹارگٹ کرنا، مورد الزام ٹھہرانا اور یہ کہنا بڑے سے لے کر چھوٹے تک یہی صورتحال ہے میرے خیال میں. یہ بہت بڑا ظلم ہے. ٹھیک ہے، اور یہ لوگوں کو تاثر دیا جاتا ہے، غلط تاثر دیا جاتا ہے کہ دیکھو یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی گستاخی کرتے ہیں، دیکھو یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر جادو کا اثر مانتے ہیں، حالانکہ وہ نہیں مانتے. اور پھر یہ کہ یہ انہیں علامہ صاحب سے تکلیف ہے. اس اجتماع میں میں موجود تھا، تھوڑی دیر میں اسٹیج پہ بیٹھا، میں پبلک میں چلا گیا اور لوگوں سے ملا ہوں، علماء سے، عام عوام سے. تقریباً ہر شخص مجھے علامہ صاحب کی تعریف کرتا ہوا نظر آیا. ٹھیک ہے، تو یہ بھی ایک غلط تاثر دینے کی کوشش کی جاتی ہے. میرے خیال میں یہ بالکل بھی علماء کو تو زیب نہیں دیتا. تو یہ چیزیں اب ساری چیزوں کو ہم چھوڑ دیتے ہیں، ساری چیزوں کو نظر انداز کر دیتے ہیں. صرف 2 چیزوں پہ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اگر یہ لوگ شخصیت پرست نہیں ہیں، واقعی یہ حق پرست ہیں، تو اب وقت آ گیا کہ انہیں آواز بلند کرنی چاہیے. مولانا صاحب نے، سعد کلیم صاحب نے جو ہے قرآن کی آیت کا معنی غلط کی اور مانوی تحریف کی. اس پہ قاری انصر جاوید صاحب نے بڑا خوبصورت تبصرہ کیا. میں چاہتا ہوں کہ وہ میں آپ کی خدمت میں پیش کروں. یہ ذرا پہلے سن لیجیے. جب وہ پیدا ہوئی تو وہ لڑکے کی بجائے لڑکی تھی، تو ان کی ماں نے اس کا نام رکھا مریم. وَإِنِّي سَمَّيْتُهَا مریم، اور میں نے اس کا نام رکھا مریم. وَإِنِّي أُعِيذُهَا بِكَ وَذُرِّيَّتَهَا مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ، اور میں اس کو، یہ پیدا ہونے والی کو اور اس کی اولاد کو شیطان مردود کے شر سے تیری پناہ میں دیتی ہوں. اب یہ ساری ضمیریں جو ہے مؤنث کی ہیں. وَضَعَتَهَا سَمَّيْتُهَا أُعِيذُهَا فَتَقَبَّلَهَا أَنبَتَهَا كَفَّلَهَا، یہ ساری ضمیریں جو ہے نا مؤنث کی ضمیریں ہیں، اور یہ سب لوٹ رہی ہیں حضرت مریم کی طرف، اور یہ دعا کی ہے حضرت مریم کی ماں نے. اب کیا آ جائے، جس جاہل کو یہ علم نہ ہو، وہ خطابت کے زور پر جو ہے یہ قرآن کے اندر جو ہے وہ اس کی مانوی تعریف کر رہا ہے، اور یہ پھر یہ سمجھیں گے کہ ہمارے غلط کو بھی صحیح کہا جائے، ہمارے جھوٹ کو بھی سچ سمجھا جائے. اب جو ہر وقت علماء کی اور قائدین کی پگڑیاں اچھالیں گے، ان کا اپنا حال تو یہ ہوگا نا. ابھی کہتے ہیں فلاں کو قرآن پڑھنا نہیں آتا، فلاں کو تقریر کرنی نہیں آتی، فلاں کو فتویٰ دینا نہیں آتا، فلاں پڑھا ہوا کچھ نہیں ہے. اور پڑھا ہوا کا یہ حال ہے، علاموں کا یہ حال ہے. یہ تو دیکھیے آپ نے قاری صاحب کی گفتگو سنی. اب چاہیے تو یہ کہ سعد کلیم صاحب نے یہ جو قرآن کی مانوی تحریف کی ہے تو اس پر انہیں توبہ کرنی چاہیے یا نہیں کرنی چاہیے. اگر آپ شخصیت پرست نہیں ہیں، اگر آپ حق پرست ہیں، اگر وہی الفاظ جو آپ کے ہیں، جو میرے نہیں ہیں، کہ جھوٹے الہوں کو بچانے کی آپ کوشش نہیں کریں گے، آپ حق پرست ہیں، آپ موحد ہیں، آپ متقی ہیں، آپ کے دل میں اللہ اور اس کے رسول کی سب سے زیادہ محبت ہے، ان مولویوں اور ان پیروں کی اور ان گدی نشینوں کی محبت نہیں ہے، اللہ رسول کے مقابلے میں ان کی محبت نہیں ہے، قرآن سے آپ سب سے زیادہ محبت کرتے ہیں، تو پھر یہ فرض بنتا ہے آپ لوگوں پہ کہ آپ آواز اٹھائیں، گونگے شیطان نہ بنیں. ٹھیک ہے، آپ کہیں اپنے مولویوں کو کہ مولوی صاحب آپ نے قرآن مجید کی مانوی تحریف کی ہے. ٹھیک ہے، آپ حضرت مریم علیہ السلام کے بارے میں کیا کہہ رہے ہیں، وہ واقعہ کیا ہے. مریم علیہ السلام کی والدہ کی بات کو آپ نے مریم علیہ السلام کی بات بنا دیا اور وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی طرف لے گئے. ٹھیک ہے، آپ کو تو قرآن کا
यानी किसी बच्चे के सामने कुरान पाक खोल दीजिए और वो उसे कहिए कि इस आयत का व इन्नी उईज़ुहा बेका व ज़ुर्रियतहा मिनश्शैतानिर्रजीम, इस आयत का तर्जुमा कर दे। ठीक है, तर्जुमे वाला कुरान खोल लीजिए। मैं ये नहीं कहता कि जी देवबंदियों का खोलिए, बरेलवियों का खोल लीजिए, आले तशय्युह का खोल लीजिए, आले हदीस का खोल लीजिए, किसी का तर्जुमा खोल लीजिए और देख लीजिए कि इस आयत का क्या माना है। ठीक है, आपने माना गलत किया, आपको ये तस्लीम करना पड़ेगा, इसमें कोई दो राय नहीं है। ठीक है, या आप डट जाएंगे या फिर आप तस्लीम करेंगे, दोनों में से एक बात तो होगी ना। और आप ये मरकज़ी इशाअत व तौहीद व सुन्नह के उलमाए कराम से मैं ये अपील करना चाहूँगा, बड़े अदब से, बड़े एहतराम से, ठंडे दिल से सोचिएगा कि आप अब अगर शख्सियत परस्त नहीं हैं और अपने मौलवियों का दिफ़ा नहीं करते, कुरान और सुन्नत के आप दाई हैं, कुरान और सुन्नत का दिफ़ा करने वाले लोग हैं, तुम्हारा मिशन है कुरान और सुन्नत, तौहीद और सुन्नत, तो फिर आइए मैदान में और कहिए कि जी मौलाना साहब ने गलती की है, उनसे गलती हुई है। और मौलाना साहब को भी चाहिए कि वो इस पर डट ना जाएँ, बल्कि मोमिन मुसलमान का काम ये होता है कि वो गलती पे डट नहीं जाता बल्कि अपनी गलती का एतराफ़ करता है। तो वो कहें कि जी मुझसे गलती हुई है, मैं तौबा करता हूँ, ठीक है, माफ़ी मांगता हूँ, मैंने गलत तर्जुमा किया है कुरान पाक का। ठीक है, यानी कि जब बंदा इतना जोश में भी ना चला जाए कि दूसरों को तो कहे कि जी ओए ना सुने, ओए ये किए हुए है, और फलां इतने बड़े बड़े दावे करे, लेकिन अपनी हालत ये हो कि उसे कुरान का तर्जुमा करना भी ना आता हो, ख़ुद दूसरों को मुरीद इल्ज़ाम ठहराए। वो तो इतने बड़े बड़े उलमा हैं, आप सोच भी नहीं सकते। आप दुनिया के उलमा को चैलेंज करते हैं और एक छोटे से मौलवी को, जो मुस्तनद मौलवी हो, छोटा तो खैर नहीं कहना चाहिए, उसके सामने बैठ के बात भी नहीं कर सकते। ठीक है, तो ये एतराज़ जो है ये मेरा वैलिड एतराज़ है। अब आपको कुरान से मोहब्बत है या मौलवी से, ये फ़ैसला तो आने वाला वक्त करेगा। और साथ साथ एक और बात भी, मैंने इस पर एक व्लॉग भी कर दिया, एक नशिस्त की है, मैंने बहुत सारे मुफ्तियान इकराम से रब्ता किया, सब ने यही राय दी, लेकिन मैंने वो व्लॉग सिर्फ़ वो मुकालमा, वो नशिस्त जो है मुफ्ती याहिया फ़ारूकी साहब की लगाई है, ताकि आप ये ना कहें कि जी ये तो हमारी जमात की नहीं है। तो इसलिए मैंने मुफ्ती याहिया फ़ारूकी साहब की है। वो मुस्तनद आलिम भी हैं, मुफ्ती भी हैं, संजीदा आलिम हैं, एक ज़िम्मेदार शख्सियत हैं, तो उनकी गुफ्तगू आप ज़रूर सुनिएगा। क्या मुशरिक ज़बिया ऐसी हराम है जैसे गैरुल्लाह की न्याज़ खाने खिलाने वाला मुशरिक है? ठीक है, इस पर कोई एक नस्कती पेश कर दीजिए, कुरान मजीद की कोई एक आयत पेश कर दीजिए जिसमें यह हो कि मुशरिक ज़बिया ऐसे ही हराम है जैसे गैरुल्लाह की न्याज़ खाने खिलाने वाला मुशरिक है। ठीक है, तो ये फतवाबाजी करते हो, ये कुछ तो सोचना चाहिए। ठीक है, आप जो कहेंगे क्या वो वही कुरान हदीस है? आप गलती करें तो कोई मसला नहीं है, कोई गुस्ताखी नहीं है, कोई जुर्म नहीं है। कोई और जो है गलती ना भी करे तो उसको आप मुरीद इल्ज़ाम ठहराएं, ये तो मेरे ख्याल में बिल्कुल भी मुनासिब नहीं है। ठीक है, और बहुत सारे ऐसे दावे हैं जो कि खिलाफ अकल हैं और मुबालगा आराई से काम लिया जाता है। ये मैं मुतलकन कह रहा हूँ कि अब ये बरेलियों में थी फ़िज़ा, अब तो हर तरफ आम हो चुकी है कि इतना बढ़ा चढ़ा के इन ख़तीबों को पेश किया जाता है कि जी अल-अल्लामा इमामुल कुल मुहक्किक अल इतलाक। ये मैं मुतलकन कह रहा हूँ। ठीक है, किसी कोई अपनी तरफ ये मंसूब कर ले तो फिर उसकी अपनी एक सोच होगी, मैं जनरली कह रहा हूँ। ठीक है, तो वो अलामा होता है या नहीं होता, लेकिन हम उसको पता नहीं क्या बना देते हैं। ठीक है, तो हद में रहें और हद में रखें, और ये तनकीद बराए इस्लाह है। ठीक है, मैं फिर कह रहा हूँ कि सारी चीज़ों को छोड़ा जा सकता है, निगलेक्ट किया जा सकता है, नज़रअंदाज किया जा सकता है, लेकिन जहाँ बात कुरान की है, शरीयत की है, दीन की है, इस्लाम की है, तो वहाँ जो गलती है या गलत बात है उसको बहरहाल कंडेम किया जाएगा और ये कहा जाएगा कि गलत बात है और बहुत बड़ी गलती है, ये मानवी तहरीफ है, और इस पर जो है मौलाना साहब को तौबा करनी चाहिए, कौम से माफ़ी मांगनी चाहिए और अपनी जमात के उसके जो उलमा हैं उन्हें भी रोल प्ले करना चाहिए। लेकिन एक सवाल मैं छोड़ के जा रहा हूँ आप सबके लिए, इतनी बड़ी तादाद में वहाँ लोग मौजूद थे, कोई एक बंदा भी ऐसा नहीं था जो उठ के कहता मौलाना साहब आप कुरान गलत पढ़ रहे हैं, कुरान का माना गलत कर रहे हैं। एक मौलवी भी स्टेज पे ऐसा नहीं था, इतने उलमा जो आप कहते हैं बैठे थे, तो किसी एक मौलवी ने भी इतनी जहमत नहीं की कि वो ही बता देता है, वही खड़ा हो जाता है कि मौलाना साहब आप ये क्या कह रहे हैं, ठीक है, ये कुरान का कैसा माना कर रहे हैं, ठीक है, क्या यही मतलब बनता है? किसी ने भी नहीं कहा। तो क्या हम इसको गुंगा शैतान नहीं कहेंगे? मेरा सवाल है, जवाब ज़रूर दीजिएगा। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह ने के बाद।